उर्दू मेंटोर में खुशामदीद। आज का मौजू सिर्फ पैसा कमाना नहीं है, बल्कि हम बात करेंगे उस एक चीज की जो हर माली कामयाबी या नाकामी को कंट्रोल करती है, और वो है हमारी सोच, हमारी जहनियत। तो ये कोई लेक्चर नहीं, बल्कि ये हमारी माली जिंदगी को जड़ से बदलने की एक शुरुआत है। चलें इस सफ़र का आगाज़ एक ऐसे शख्स की बात से करते हैं जिसे 30 से ज़्यादा नौकरियों से, यहाँ तक कि KFC से भी इनकार किया गया था, लेकिन उसने अपनी सोच को बदलकर पूरी दुनिया की तिजारत का नक्शा बदल दिया। जैक मा के ये अल्फाज बिल्कुल एक आईने की तरह हैं। ये हमें दिखाते हैं कि गुर्बत खाली जेबों का नाम नहीं, गुर्बत तो एक सोच का नाम है। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर सोच बदली जा सकती है तो तकदीर भी बदली जा सकती है। तो ये है हमारा आज का रोड मैप। सबसे पहले हम समझेंगे कि असल जंग हमारे अंदर ही लड़ी जा रही है। फिर हम अपने जहन के पुराने नाकारा कोड को मिटाकर एक नया ताकतवर कोड लिखेंगे। उस नई सोच को रोजमर्रा की आदत में ढालेंगे। फिर वो खुफिया उसूल सीखेंगे जिनसे दौलत का खेल खेला जाता है। उस खौफ पर काबू पाएंगे जो हमें रोकता है, और आखिर में एक नई शुरुआत करेंगे। तो चलें इस तब्दीली के सफर पर निकलते हैं। तो सबसे पहले हमें मसले की जड़ तक पहुंचना है। अक्सर लोग अपनी माली परेशानियों का जिम्मेदार अपनी नौकरी, हालात या किस्मत को ठहराते हैं, लेकिन असल मसला बाहर नहीं, असल मसला हमारे अंदर है। जरा एक लम्हे के लिए सोचें। किसी की आमदनी, कर्जे, बैंक बैलेंस, ये सब कुछ एक कागज पर छपे हुए नताइज की तरह हैं। ये वो प्रिंट आउट है जिसे हम हर रोज देखते हैं। हम में से अक्सर लोग अपनी सारी जिंदगी इसी प्रिंट आउट को ठीक करने में लगा देते हैं। ज्यादा मेहनत करते हैं, नौकरियां बदलते हैं, खर्चे कम करते हैं। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे प्रिंट आउट पर किसी गलती को पेंसिल मिटाने वाले रबड़ से मिटाने की कोशिश की जा रही हो, लेकिन हर बार वही गलती दोबारा छपकर सामने आ जाती है। क्यों? क्योंकि असल मसला कागज पर है ही नहीं। असल खराबी उस सॉफ्टवेयर में है जिसने ये प्रिंट आउट निकाला है, और वो सॉफ्टवेयर हमारी अपनी सोच है। और ये है वो सॉफ्टवेयर जो नस्लों से हमारे जहनों में इंस्टॉल किया गया है। रॉबर्ट कियोसाकी जैसे माहिरीन कहते हैं कि ये मशवरे अब पुराने हो चुके हैं। दुनिया बदल गई है, पैसे के उसूल बदल गए हैं, लेकिन हमारा जहनी सॉफ्टवेयर आज भी वही है। ये एक ऐसे पुराने कंप्यूटर की तरह है जिस पर हम आज की जदीद ऐप्स चलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसका ऑपरेटिंग सिस्टम 20 साल पुराना है। जाहिर है वो काम नहीं करेगा। तो हल क्या है? हल प्रिंटआउट को रगड़ना नहीं, बल्कि प्रोग्राम को अपडेट करना है। हमें अपने जहन के कोड को, अपनी बुनियादी सोच को नए सिरे से लिखना होगा। तो चलें देखते हैं कि गरीबत और अमीरी की सोच में जमीन आसमान का फर्क क्या है। ये सबसे बड़ा, सबसे बुनियादी फर्क है। एक महदूद सोच वाला शख्स हमेशा खुद को हालात का शिकार समझता है। वो कहता है हुकूमत खराब है, मईशत बुरी है, मेरा बॉस ठीक नहीं। वो अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी किसी और पर डाल देता है। इसके बरक्स एक कामयाब जहनियत वाला शख्स जानता है कि वो अपनी जिंदगी की गाड़ी का ड्राइवर खुद है। हालात जैसे भी हों, स्टीयरिंग व्हील उसी के हाथ में है। गरीब जहनियत ये मानती है कि दुनिया एक महदूद केक की तरह है। अगर किसी और ने एक टुकड़ा ले लिया तो मेरे लिए कम रह गया। वो सोचते हैं कि या तो इंसान का कैरियर अच्छा हो सकता है या खानदान, दोनों एक साथ नहीं। जबकि अमीर जहनियत फरावानी पर यकीन रखती है। वो मानते हैं कि दुनिया एक खुले बूफे की तरह है जहां सबके लिए बहुत कुछ है। वो और की जुबान में सोचते हैं, एक कामयाब कारोबार भी और एक खुशहाल खानदान भी। जब भी कोई नया मौका सामने आता है, नाकाम सोच सबसे पहले उसमें मौजूद खतरात और मसाइल को देखती है। इनका पहला सवाल होता है, अगर ये काम ना चला तो? इसके बरक्स कामयाब ज़हनियत खतरात को जानती है, लेकिन उसकी तवज्जो इनाम पर होती है। वो पूछते हैं, अगर ये कामयाब हो गया तो ज़िंदगी कैसी होगी और इससे कामयाब कैसे बनाया जा सकता है? हसद एक ऐसा जहर है जो अंदर ही अंदर इंसान के ख्वाबों को खा जाता है। जब कोई शख्स किसी दूसरे को कामयाब होते देखकर जलता है तो वो लाशऊरी तौर पर कायनात को ये पैगाम दे रहा होता है कि कामयाबी एक बुरी चीज़ है। इसके बरक्स अमीर जहनियत वाले लोग दूसरों की कामयाबी पर खुश होते हैं। वो उनसे सीखते हैं, उनसे मुतासिर होते हैं और ये समझते हैं कि अगर वो कर सकते हैं तो मैं भी कर सकता हूँ। लेकिन सिर्फ सोच बदल लेना ही काफ़ी नहीं है। इस नई सोच को अमल में लाना ज़रूरी है, और मुस्तकिल अमल ही आदत बनता है। अब हम उन आदत को देखेंगे जो अमीर और गरीब में फ़र्क पैदा करती हैं। लेकिन पहले आइए एक दिलचस्प चीज़ देखते हैं, गुर्बत को यकीनी कैसे बनाया जा सकता है। अजीम सरमायाकार चार्ली मंगर ने कहा था कि ज़हीन बनने की कोशिश करने से कहीं ज़्यादा आसान है कि बेवकूफ़ी से बचा जाए।
اگر کوئی شخص ان 5 عادتوں کو اپنا لے تو اس کی مالی ناکامی تقریباً یقینی ہے۔ یہ وہ کام ہیں جو کامیابی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں۔ ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے کہ کیا ان میں سے کوئی عادت ہماری زندگی کا حصہ تو نہیں؟ دوسری طرف امیروں کی عادات ان کے بالکل برعکس ہوتی ہیں۔ وہ وقت کو پیسے سے زیادہ قیمتی سمجھتے ہیں۔ وہ گھنٹوں کے حساب سے نہیں بلکہ نتائج کے حساب سے کماتے ہیں۔ وہ اپنے ہر روپے کا حساب رکھتے ہیں۔ وہ مسائل کو دیکھ کر بھاگتے نہیں بلکہ انہیں حل کرنے کے لیے ان سے بڑے بن جاتے ہیں۔ وہ اپنی صلاحیتوں کو دنیا کے سامنے پیش کرنے سے گھبراتے نہیں، اور سب سے اہم، وہ ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کرتے ہیں جو انہیں آگے بڑھنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ جب ذہنیت اور عادات دونوں درست ہو جائیں تب وہ کھیل سیکھنے کا وقت آتا ہے جو امیر لوگ کھیلتے ہیں۔ یہ وہ اصول ہیں جو عام طور پر اسکولوں اور کالجوں میں نہیں سکھائے جاتے۔ ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ قرض ایک لعنت ہے۔ یہ بات آدھی سچ ہے۔ برا قرض یعنی وہ قرض جو ایسی چیزیں خریدنے کے لیے لیا جائے جن کی قیمت وقت کے ساتھ کم ہو، جیسے مہنگی گاڑی یا نیا فون، وہ واقعی ایک بوجھ ہے۔ لیکن امیر لوگ اچھے قرض کا استعمال کرتے ہیں۔ وہ بینک سے پیسہ لے کر ایسے اثاثے خریدتے ہیں جیسے کوئی پراپرٹی یا کاروبار جو انہیں قرض کی قسط سے زیادہ کما کر دیتے ہیں۔ اس طرح وہ دوسروں کے پیسے سے امیر ہوتے ہیں۔ یہ سلائیڈ اس فرق کو حیران کن طور پر واضح کرتی ہے۔ فرض کریں 2 لوگ ہیں، دونوں $1 ملین سالانہ کماتے ہیں۔ ایک بہت قابل ڈاکٹر ہے جو اپنی تنخواہ پر تقریباً 75% ٹیکس دیتا ہے اور اس کے ہاتھ میں صرف $2.5 لاکھ بچتے ہیں۔ دوسرا ایک کاروباری ہے جو وہی $1 ملین کما کر اسے ریئل اسٹیٹ میں لگا دیتا ہے۔ وہ ڈپریسیشن اور قرض جیسے قانونی طریقوں کا استعمال کر کے اپنا ٹیکس صفر کر لیتا ہے اور پورا $1 ملین اس کی جیب میں جاتا ہے۔ محنت دونوں کی برابر ہے، لیکن اصولوں کے علم کی وجہ سے نتائج میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کسی کے پاس دنیا کی بہترین سوچ اور بہترین علم ہو سکتا ہے، لیکن اگر ایک چیز غائب ہے تو سب کچھ بیکار ہے، اور وہ چیز ہے عمل، خاص طور پر خوف کے ہوتے ہوئے بھی عمل کرنے کی ہمت۔ یہ کائنات کا ایک سادہ سا قانون ہے۔ سب سے پہلے ذہن میں ایک خیال آتا ہے، وہ خیال ہمارے اندر جذبات پیدا کرتا ہے، وہ جذبات ہمیں عمل کرنے پر مجبور کرتے ہیں، اور ہمارے اعمال ہمارے نتائج بناتے ہیں۔ ہماری اندرونی دنیا یعنی خیالات اور احساسات اور ہماری بیرونی دنیا یعنی نتائج، ان کے درمیان جو پل ہے وہ عمل ہے۔ اگر یہ پل نہ ہو تو خواب ہمیشہ ذہن میں ہی قید رہتے ہیں۔ اکثر لوگ صحیح وقت کا انتظار کرتے رہتے ہیں، جب پیسے ہوں گے، جب علم زیادہ ہوگا، جب حالات بہتر ہوں گے۔ لیکن سچ تو یہ ہے کہ بہترین وقت کبھی نہیں آتا۔ کامیاب لوگ نامکمل طور پر شروع کرتے ہیں۔ وہ ڈرتے ہوئے پہلا قدم اٹھاتے ہیں۔ رابرٹ کیوساکی نے اپنی محفوظ نوکری چھوڑ دی، جیک ما نے اپنے چھوٹے سے اپارٹمنٹ سے علی بابا شروع کیا۔ وہ جانتے تھے کہ ہمت خوف کا نہ ہونا نہیں، بلکہ ہمت خوف کے باوجود آگے بڑھنا۔ ہم نے ذہنیت کی بات کی، عادات کو سمجھا، نئے اصول سیکھے اور عمل کی اہمیت کو جانا۔ اب یہ سب کچھ ایک فیصلے پر آ کر رک جاتا ہے، ایک انتخاب جو صرف انسان خود کر سکتا ہے۔ زندگی میں جو بھی مشکلات ہیں، جو بھی مالی بحران ہے، اسے ایک بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ ایک اوقون ہے، یہ وہ دباؤ ہے جو تبدیلی پر مجبور کر رہا ہے۔ ہم سب اس کیٹرپلر کی طرح ہیں، اور جس طرح کوئی کیٹرپلر کو دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے اندر اڑنے کی صلاحیت چھپی ہے، اسی طرح ہماری موجودہ حالت ہمارے مستقبل کی پیشگوئی نہیں کرتی۔ ہمارے اندر اس سے کہیں زیادہ صلاحیت ہے جو ہم سوچ بھی سکتے ہیں۔ یہ بحران ہمیں توڑ بھی سکتا ہے اور بنا بھی سکتا ہے۔ انتخاب ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ کیا ہم حالات کا شکار بن کر کچلے ہوئے ابھریں گے، یا اس دباؤ کو استعمال کر کے ایک تتلی کی طرح ابھریں گے، پہلے سے زیادہ مضبوط، زیادہ خوبصورت اور اڑنے کے لیے تیار؟ یہ فیصلہ آج ابھی کرنا ہے۔ اس سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ یاد رکھیں، ہماری بیرونی دنیا ہماری اندرونی دنیا کا ہی عکس ہے۔ اپنی سوچ کو بدلیں اور دنیا بدل جائے گی۔ اگر ان باتوں نے آپ کے اندر کوئی چنگاری روشن کی ہے تو اس علم کو صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے اپنے ان تمام دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ آئیے مل کر ترقی کریں۔